नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला सय्यदिना रसूलिहिन नबिय्यिल क़ुरैशिय्यिल हाशिमिय्यिल करीम, अम्मा बाद। अज़ीज़ान मोहतरम, आज हम मसले फ़लस्तीन के ऊपर कुछ गुफ्तगू करेंगे। जैसा कि आपके इल्म में है कि जो रमज़ान शुरू होता है और कई सालों से हम देख रहे हैं कि रमज़ानुल मुबारक का आगाज़ होते ही हमें सोशल मीडिया के ज़रिए पता चलता है कि मस्जिद अक़सा में नमाजियों पर, औरतों पर, बच्चों पर, बूढ़ों पर सहूनी जो दरिंदे हैं वो तशद्दुद कर रहे हैं। मस्जिद अक़सा में शेलिंग की जा रही है, लाठी चार्ज हो रहा है, फायरिंग हो रही है, रबड़ की गोलियां चलाई जा रही हैं, आंसू गैस के शेल फायर किए जा रहे हैं। बदतरीन तशद्दुद मस्जिद अक़सा में नमाजियों पे किया जाता है और कितने ही नमाजी इस तशद्दुद की वजह से शहीद हो जाते हैं। हम इस सवाल का जवाब तलाश करने की कोशिश करते हैं कि आखिर ऐसे दुनिया का कोई मजहब, कोई तहजीब, कोई तमद्दुन इंसानों को इस बात की इजाज़त नहीं देता कि इबादत करने वाले किसी भी मजहब व मसलक से ताल्लुक़ रखते हों, उनके ऊपर तशद्दुद किया जाए, उनके ऊपर जुल्म किया जाए, उन पर फायरिंग की जाए। आखिर क्या वजह है कि मस्जिद अक़सा के अंदर जो नमाजी बिलखुसूस रमज़ानुल मुबारक में होते हैं उन पर तशद्दुद किया जाता है? अगर हम तारीख़ का जायज़ा लें तो 1948 से पहले हमें इसराइल नाम की दुनिया में कोई रियासत नज़र नहीं आती। 100 साल पीछे चले जाइए, 500 साल पीछे चले जाइए, 1000 साल पीछे चले जाइए, हमें इसराइल नाम की कोई रियासत नज़र नहीं आती। लेकिन हम ये देखते हैं कि जो बरतानवी साम्राज्य का जो कॉलोनी एज थी, इसके अंदर इन्होंने दुनिया भर के मुख्तलिफ खित्तों में बसने वाले यहूदियों को माइग्रेट करवाया, उनकी हिजरत करवाई और फ़लस्तीन के अंदर आबाद करवाया। और वहाँ पर बसने वाले मुसलमानों पर तशद्दुद करके, ज़्यादतियाँ करके और आलमी जंग और आलमी अफवाज का सहारा लेकर मुसलमानों को वहाँ से हिजरत करने पर मजबूर कर दिया। आज दुनिया भर में हर कौमियत के लिए कोई ना कोई मुल्क मौजूद है, लेकिन फ़लस्तीनी जो हैं वो अपनी रियासत से, अपने मुल्क से, अपने देश से महरूम हैं और फ़लस्तीन की जगह इसराइल के नाम से एक मुल्क वजूद में आ गया। ये भी आप जानते हैं कि 23 मार्च मंटो पार्क में जब करारदाद पाकिस्तान पास की गई तो वहाँ पर एक और करारदाद पास की गई थी जिसके अंदर बरतानवी साम्राज्य से मुतालबा किया गया था कि वो फ़लस्तीनियों के फ़लस्तीन पे हुकूक को तस्लीम करे, वहाँ पे जुल्म व तशद्दुद का सिलसिला ख़त्म करे। लेकिन अजब बात है कि हमारे लोग उस करारदाद को भूल गए, बल्कि कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जो एक बेहतरीन सियासतदान थे, आलमी क़वानीन पर बेहतरीन नज़र रखने वाले थे, उन्होंने भी रियासत इसराइल को एक नाजायज़ रियासत करार दिया और कहा कि पाकिस्तान किसी भी कीमत पर इसराइल को तस्लीम नहीं करेगा। अज़ीज़ान मोहतरम, बात यह है कि आज भी 1948 से लेकर आज तक फ़लस्तीनियों की कई नस्लें गुजर चुकी हैं जो अपने वतन की आज़ादी के लिए, मस्जिद अक़सा अल-क़ुद्स शरीफ की आज़ादी के लिए मुसलसल जद्दोजहद कर रहे हैं, कुर्बानियाँ दे रहे हैं, शहादतें पेश कर रहे हैं, ज़ख्मी होते हैं, माजूर होते हैं, औरतें बेवा हो जाती हैं, बच्चे यतीम हो जाते हैं, माँओं से उनके जिगर के गोशे छिन जाते हैं, लेकिन वो अपने आज़ादी के मुतालबे से किसी भी कीमत पर दस्तबरदार होने के लिए तैयार नहीं है। अब इस सूरत हाल के अंदर जबकि आलमी ज़मीर खामोश है, दुनिया भर की वो तमाम हुकूक इंसानी की तंजीमात जो कहीं कोई कुत्ता भी मर जाए तो उसके ऊपर फौरी तौर पर वो हाथ में मोमबत्ती लेकर चौकों पर, चौराहों पर खड़े हो जाते हैं, बैनर लेकर खड़े हो जाते हैं, वो फ़लस्तीन में होने वाले, अल-कुद्स में होने वाले इन मज़ालिम पर बिल्कुल खामोश है। इसलिए कि जब किसी कुत्ते के मरने पर वो कोई मुजाहिरा करते हैं, कोई सेमिनार कराते हैं, होटल के ठंडे कमरों के अंदर बैठकर वो मुज़ाकरात करते हैं, तो इन कामों के नतीजे में उन्हें डॉलर मिलते हैं और फ़लस्तीनियों की हिमायत करने के नतीजे में डॉलर उनसे छिन सकते हैं। ये बात मैं भी और आप भी जानते हैं। इसराइल का वजूद जो है एक इंतहाई महदूद सा वजूद है। कोई 60 लाख के करीब यहूदी हैं जो फ़लस्तीन के अंदर आबाद हैं। ये 60 लाख
عالم اسلام کے 1 ارب 40 کروڑ مسلمانوں کو چیلنج کرتے ہیں. یہ 60 لاکھ 57 اسلامی ریاستوں کو چیلنج کرتے ہیں کہ کوئی ہے جو ہمارے سامنے آ سکے. بنیادی وجہ یہ ہے کہ اسرائیل کے پیچھے امریکہ ہے اور ہمارے حکمران امریکہ کو ناراض نہیں کرنا چاہتے. لیکن یہ امت جو امت جہاد ہے، یہ امت جو امت حریت ہے، وہ اپنے قبلہ اول سے کسی بھی قیمت پر دستبرداری کے لیے تیار نہیں. ہم انشاءاللہ قبلہ اول کو آزاد کرائیں گے. یہ بات بھی جان لیجئے، جیسا کہ ڈاکٹر اسرار صاحب نے فرمایا تھا کہ جیسے اسرائیل ایک نظریاتی ریاست ہے، تو اللہ رب العالمین نے اس ریاست کے قیام سے پہلے 1 سال پہلے 1947 میں پاکستان کو کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی بنیاد پر وجود بخشا تھا. اور مجھے یہ یقین ہے، مجھے کامل یقین ہے کہ پاکستان ہی ہے جو کرۂ ارض سے اسرائیل کے ناپاک وجود کو ختم کرے گا. آج ہماری بدقسمتی ہے کہ پاکستان کے اندر مختلف NGOs کی بنیاد پر، مختلف شخصیات کی بنیاد پر یہ بات کی جاتی ہے کہ ہم اسرائیل کو تسلیم کر لیں، اس سے اپنے سفارتی اور تجارتی تعلقات بحال کر لیں، اور اس کے یہ فوائد ہمیں حاصل ہوں گے، اس کے یہ فوائد حاصل ہوں گے. دلائل دیے جاتے ہیں کہ فلانے ملک نے تو تسلیم کر لیا، فلانے ملک نے تو تسلیم کر لیا، فلانے ملک کے تو سفارتی تعلقات ہیں، فلانے ملک کے تو جو ہے تجارتی تعلقات ہیں، ہم کیوں پیچھے رہیں؟ میں یہ عرض کرتا ہوں کہ پاکستان کے عوام مرنا گوارا کریں گے، لیکن اپنی نظریاتی سرحدوں کو بالکل نہیں توڑیں گے. جیسے ہم پاکستان پر یقین رکھتے ہیں کہ پاکستان لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی بنیاد پر قائم ہوا، اسی طریقے سے ہم اس بات پر یقین رکھتے ہیں کہ اسرائیل باطل نظریے پر ظلم اور جبر کی بنیاد پر قائم کیا گیا ہے اور اس کو مٹنا چاہیے، اسے ختم ہونا چاہیے. جن جن ملکوں سے یہودی، کوئی پولینڈ سے آیا، کوئی رشیا سے آیا، کوئی افریقہ سے آیا، مائیگریشن کر کے انہوں نے فلسطین پہ قبضہ کیا ہے، ان تمام یہودیوں کو اپنے اپنے پرانے ملکوں کے اندر واپس چلا جانا چاہیے. اور فلسطین فلسطینیوں کا ہے، القدس عالم اسلام کا ہے، اور فلسطین کے اندر فلسطینیوں کی ریاست قائم ہونی چاہیے. یہ ظلم و تشدد ختم ہونا چاہیے. غزہ میں عرصہ 15 سال ہو گیا ہے، عرصہ 15 سال سے غزہ کی پٹی کو ایک قید خانہ بنا دیا گیا ہے. اس کا محاصرہ جاری ہے، اس کا معاشی مقاطعہ جاری ہے، کیونکہ وہاں پر حماس کا کنٹرول ہے، مجاہدین کا کنٹرول ہے. تو غزہ کا جو ہے محاصرہ وہ ختم ہونا چاہیے، اور اسرائیل کے وجود کو ختم ہونا چاہیے، اور فلسطین کے وجود کو قائم ہونا چاہیے. یہاں یہ بات بھی پیش نظر رہے کہ ہم فلسطین سے بہت دور ہیں، ہم فلسطینیوں کے لیے کیا کر سکتے ہیں. تو میں نوجوانوں سے گزارش کروں گا کہ سوشل میڈیا کو ایک ہتھیار کے طور پر استعمال کریں. روزانہ فلسطینیوں کی حمایت میں ایک ٹویٹ کریں. روزانہ اپنے فیس بک کے اوپر صہیونیوں کی جانب سے ہونے والے مظالم کے کلپس ان کو وائرل کریں اور لوگوں تک اس ظلم کو پہنچائیں. یہ آواز ایک تحریک بن جائے. ہاں، پاکستان کے لوگ، پاکستان کے جوان جب جدوجہد کریں گے تو فلسطین آزاد ہوگا. اور یہ بات بھی جان لیجئے کہ جب دنیا کے کسی بھی خطے کے اندر فلسطینیوں کی، کشمیریوں کی حمایت کی جاتی ہے تو کشمیری اور فلسطینی اپنی جانیں دینے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، قربانیاں دینے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل کان زهوقا وما توفیقی الا باللہ.